मसीह में आप सबों को सलाम। आइए मेरे साथ देखिए लूका की मार्फत इंजीली बयान उसका 18वां बाब उसकी 10वीं आयत से खुदा के कलाम में से तलावत करेंगे। जिन भाइयों बहनों के पास कलाम मुकद्दस है वो देखिए मेरे साथ। 18वें बाब की 10वीं आयत में यूँ लिखा है कि दो शख्स हैकल में दुआ करने गए, एक फरीसी दूसरा महसूल लेने वाला। फरीसी ने खड़े होकर अपने जी में यूं दुआ करने लगा कि ऐ खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि बाकी आदमियों की तरह जालिम, बेइंसाफ, ज़िनाकार या इस महसूल लेने वाले की मानिंद नहीं हूँ। मैं हफ्ता में 2 बार रोज़ा रखता और अपनी सारी आमदनी पर दयकी देता हूँ। आमीन। कलाम का ये हिस्सा जो अभी तलावत किया गया, बारहा इसके ऊपर हम बात कर चुके हैं, लेकिन आज इस करैक्टर के ताल्लुक से कुछ और बातें जिनके ऊपर अभी हम बात करेंगे, अहम बातें हैं। ये बात खुदा यसु मसीह ने अपने मुंह से सादिर फरमाई है। 2 लोगों की हालत यहाँ पर बयान की गई है, एक फरीसी है और एक महसूल लेने वाला है। लेकिन फरीसी के ताल्लुक से ही हम देखेंगे। फरीसी के ताल्लुक से मसीह ने फरमाया, फरीसी अपने जी में यूं दुआ करने लगा, ऐ खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि बाकी आदमियों की तरह जालिम, बेइंसाफ, ज़िनाकार या इस महसूल लेने वाले की मानिंद। उसने दूसरे लोगों का जिक्र किया, फिर अपना जिक्र करता है। मैं हफ्ते में 2 बार रोज़ा रखता और अपनी सारी आमदनी पर दयकी देता हूँ। वो दुआ भी करता है, वो रोज़ा भी रखता है और दयकी भी देता है। ये शख्स रेगुलर हैकल में जाने वाला है, ये दुआ करने वाला शख्स है और जो ये काम कर रहा है ये उसको अच्छा समझता है, ये उसको अच्छा समझता है, ये उसको ठीक समझता है। ये समझता है कि मुझे दुआ करनी चाहिए, अच्छी बात है, वाकई दुआ करनी चाहिए। ये समझता है कि मुझे रोज़ा रखना चाहिए, यकीनन रखना चाहिए, क्योंकि खुदा के कलाम की तालीम यह है कि रोज़ा रखना चाहिए। ये दयकी देता है, देनी चाहिए। खुदा के कलाम की तालीम है दयकी देनी चाहिए। ये वो काम कर रहा है जो इसको करने चाहिए, जो खुदा के कलाम में लिखे हैं, जिनकी बाबत शरीयत की किताब में तालीम दी गई है कि ये काम आपने करने हैं। ये वो काम कर रहा है, लेकिन हैरानगी की बात यह है कि ये ही काम उसको गुमराह कर रहे हैं। जो काम वो कर रहा है दर हकीकत उन्हीं कामों के सबब से वो गुमराह है। आज हम गुमराही के ताल्लुक से देखेंगे थोड़ी देर। ये शख्स दुआ कर रहा है, चर्च जा रहा है, दुआ कर रहा है, लेकिन तो भी गुमराह है। दयकी दे रहा है तो भी गुमराह है, हदिये दे रहा है गुमराह है, रोजे रख रहा है गुमराह है। उसे ये पता ही नहीं कि मेरी आसमान पर कोई बात सुनी ही नहीं जा रही। वो बेखबर है इन बातों से बेखबर है। जमीन पर वो बड़ा जोशीला होगा, जब दुआ कर रहे हो तो बड़ा जोश आता है। हाँ जी, जब दयकी दे तो बड़ी खुशी होती है कि मैं नेकी का काम कर रहा हूं। फिर जब रोजा रखे तो बड़ा हमें रूहानी सा महसूस होता है, हाँ हम रूह में चल रहे हैं। लेकिन ये सब काम करने के बावजूद ये शख्स गुमराह, इसको ये पता नहीं कि आसमान पर मुझे कबूल नहीं किया गया, आसमान पर मुझे रद्द कर दिया गया। मेरी दुआओं को, मेरे हदियों को, मेरे नजरानों को, मेरी दयकियों को, मेरे रोजों को कबूल नहीं किया गया। ये शख्स गुमराह है। गुमराह हम किसे कहते हैं? वो शख्स जो ठीक राह पर चल रहा हो और फिर उस राह से हट जाए। राह का गुम हो जाना, ये 2 लफ्ज हैं, गुम और राह। कोई चीज गुम हो जाए, हाँ जी, ये अपनी राह से गुम हो गया, चल रहा था, गुम हो गया, अपनी जात के अंदर अच्छी राह पर चल रहा था, शरीयत को मान रहा था, खुदा के कलाम की ताबेदारी कर रहा था, रोजे रख रहा था, लेकिन ये उस राह पर जिस पर चल रहा था गुम हो गया। बारहा हदिया नजरानों की फरावानी जो है ये बारहा में गुमराह कर लेती है। हम अपने आप को ठीक जानने लगते हैं, हम अपने आप को रास्त जानने लगते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं, हालेलुया, ऐ ते बड़े ही अच्छे ने, मैं कलाम दी ताबेदारी कर रहा, मैं पूरा शरीयत चल रहा। अगर अच्छे काम ना हो तो गुमराही भी ना हो। ध्यान से सुनिए फिर इसको। इब्लीस जो है वो सच्चाई के सहारे ही गुमराह करता है, सच्चाई के सहारे ही। क्या उसने झूठ कहा था मसीह को कि तू अपने आप को पहाड़ से गिरा दे तो फरिश्ते तुझे उठा लेंगे? उसने ठीक कहा था, ये उसकी बाबत लिखा था। वो सच्चाई इस्तेमाल कर रहा था। क्या कर रहा था? इस्तेमाल
सच्चाई को इस्तेमाल कर रहा था। बारहा कोई काम जब हम कर लेते हैं वो अच्छा काम हमें गुमराह कर देता है। देखा होन मैं सुकून च बारहा में हमारी दुआएं गुमराह कर लेती हैं। ध्यान कीजिए, गुमराही के ताल्लुक से कलाम में लिखा है गुमराही की रूह है। अदन में क्या हुआ था? आसमान पर क्या हुआ था? क्या गुमराही नहीं थी? फरिश्ते खुदा की हम्द कर रहे थे। क्या कर रहे थे? खुदा की हम्द कर रहे थे। वो खुदा में मगन थे। लेकिन एक फरिश्ता एक रोज उसने अपने आप को देखा और गुमराह हो, अपने आप को देखने से गुमराह हो गया। वो राह जिस पर वो चल रहा था कामिल थी, उसको कामिल बनाया गया था, उसको कामिल बनाया गया था। लेकिन जिस रोज उसने अपने आप को देखा गुमराह हो गया। गुनाह ने उसको गुमराह कर दिया। इमसाल की किताब 10वें बाब के अंदर लिखा है कि मेरी हमाकत ने मुझे गुमराह किया। इंसान की हमाकत उसको गुमराह कर देती है। लैक ऑफ नॉलेज भी इंसान को गुमराह कर देता है। लेकिन ये फरिश्ता हुस्न में कामिल और इल्म से मामूर था, लेकिन जो ही इसने अपने आप को देखा गुमराह हो गया। फिर ना सिर्फ इसने खुद उस गुमराही की राह पर चला, बल्कि वो फरिश्ते जो राह रास्त पर चल रहे थे उनको भी गुमराही की राह पर ले आया। कोई शख्स जब ठीक चल रहा होता है तो उसके लिए भी आजमाइश होती है। यह फरिश्ता भी ठीक चल रहा था, लेकिन इसके लिए आजमाइश आई कि इसने अपने आप को देखा। इसने अपने आप को जो ही देखा गुनाह में गिरा, और ना सिर्फ खुद गिरा बल्कि फरिश्तों के साथ साथ बनी नू आदम को भी गुनाह में गिराने का, गुमराही में गिराने का सबब बना। अदन के अंदर ये आता है, सांप के भेस में आता है और हवा से कहता है कि ये देखो कितना अच्छा फल है। क्या खुदा ने वाकई ही कहा है कि तुम मर जाओगे? क्या खुदा ने वाकई कहा है कि तुम इसको ना खाना? वो उन्हीं इल्फाज को आगे पीछे कर रहा है जी, उन्हीं इल्फाज को, इल्फाज वही है, बात वही है, लेकिन उसी का सहारा लेकर वो गुमराह कर रहा है, उसी का सहारा लेकर गुमराह कर रहा है। और हवा गुमराह हो गई और उसने लिखा वो फल लिया, खाया और अपने शौहर को भी दिया। ये फरिश्ता ना सिर्फ अपनी गिरावट का बाइस बना बल्कि आदम और हवा की भी गिरावट का बाइस बना। ये शख्स यहां पर जो हमें नजर आ रहा है, फरीसी होना कोई बुरी बात नहीं थी। अक्सर हमारे मुआशरे के अंदर मसीहियत में फरीसियों को बड़ा बुरा समझा जाता है। फरीसी यहूदियों का वो फिरका था जो कलाम का इल्म रखता था, जो कलाम से जुड़े रहते थे। तो कलाम से जुड़े रहना तो कोई बुरी बात नहीं, कलाम पर चलना तो कोई बुरी बात नहीं। अक्सर हम कहते हैं अभी फरीसी है गई, अभी फरीसियां अगर आइए, हम ऐसे लफ्ज और जुमले ताने कसते हैं एक दूसरे के लिए। अभी फकीयां फरीसियां वाला हाल ही है, ना पादरियां दा ते ना खादमा दा। हम खादमों के भी ऐसे लफ्ज कहते हैं। भाई फकीर फरीसी जो थे वो शरअ के आलिम लोग थे, लेकिन मामला क्या था कि वो इल्म, वो बातें जिन पर वो चल रहे थे उनकी गुमराही का बाइस भी थी। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि वो रोशनी जो तुझ में है, वो रोशनी जो तुझ में है, मत्ती की इंजील 6वें बाब को पढ़े, वहां पर लिखा है वो रोशनी जो तुझ में है अगर तारीकी हो, अगर तारीकी हो तो कैसी बड़ी तारीकी होगी। क्या तारीकी भी नूर हो सकता है? कलाम में लिखा है कि कुछ अजब नहीं, फरिश्ता भी जो है, शैतान भी जो है, अपने आप को नूरानी फरिश्ते का हम शक्ल बना लेता है, वो नूर की तरह जाहिर होता है। लोग समझते हैं हाँ खुदा आ गया, फरिश्ते आ गए। वो रोशनी जो हम में है, वो इल्म जो हम में है, वो बातें जो हम में है, वो काम जो हम कर रहे हैं, क्या वो तारीकी तो नहीं? क्या वही काम हमें गुमराह तो नहीं कर रहे? क्या हम खुद को ही रास्त तो नहीं जान रहे? ये शख्स सब काम कर रहा है लेकिन तो भी गुमराह है। ये शख्स चर्च जाता है, हैकल में जाता है, रेगुलर जाता है, लेकिन अफसोस गुमराही के साथ जा रहा है और गुमराही के अंदर ही ये मर गया। कलाम नहीं बताता कि ये उस गुमराही से बाहर आया। महसूल लेने वाले के ताल्लुक से जरूर लिखा है कि वो आसमान की नजर में रास्त ठहरा, लेकिन ये शख्स नहीं, मतलब ये गुमराही में ही मर गया। आप देखें कितने लोग गुमराही के अंदर मर जाते हैं, अपना इल्म लेकर मर जाते हैं वो, और खुद को रास्तबाज गर्दानते रहते हैं। ओए ना नालों ते चंगे हैं, दुआ ते करने हैं ना। वो अपनी दुआ पर इतना फख्र करते हैं कि हम दुआ करके दूसरों से रास्त हैं। इस गुमराही को चेक करें कि चर्च आने से मैं और आप अपने आप को दूसरों से टैली तो नहीं कर रहे कि यार असी उन्हां नालों चंगे हैं। जो घर पर हैं, जो नहीं आ रहे, हमारे रिश्तेदार, हमारे मोहल्लेदार जो नहीं आ रहे, क्या मैं और आप अपने आप को उनसे ज्यादा रास्तबाज तो नहीं जान रहे?
کیا اس شخص کی طرح ہم بھی گمراہ تو نہیں؟ یہ شخص جو ہے اپنے آپ کے اندر بڑا مطمئن ہے یہ شخص، اور اس کے دل کے اندر کوئی ملامت نہیں، کوئی ملال نہیں، کوئی اس کو احساس نہیں کہ جو کام میں کر رہا ہوں کہیں وہ غلط تو نہیں۔ زبور نویس کہتا ہے مصیبت اٹھانے سے پہلے میں گمراہ تھا۔ جب انسان کے اوپر مصیبت آتی ہے نا، اس وقت وہ نیوٹرل ہو کے، غیر جانبدار ہو کے سوچتا ہے، پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ یار میرے تے مصیبت آئی کیوں؟ ہاں جی، پھر وہ تنہائی میں جب چلا جاتا ہے۔ تنہائی بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس وقت جب میں اور آپ اپنے باطن کو جانچنے کے لیے الگ ہوں، اپنے اندر جھانکنے کے لیے الگ ہوں، ہم وقت نکالیں، ہم اپنے آپ کو سیپریٹ کریں، الگ کریں، اور اپنے باطن کے اندر جھانک کر دیکھیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں۔ جب ہم اپنے اندر جھانک کر دیکھتے ہیں تو مسیح اگر ہمیں نظر نہیں آ رہا تو پھر گڑبڑ ہی گڑبڑ ہے۔ اگر مجھے اور آپ کو اپنے اندر، پالوس کہتا ہے میں زندہ نہ رہا مسیح مجھ میں، اس کو نظر آتا ہے مسیح میرے اندر ہے۔ ایک ایماندار کو نظر آنا چاہیے مسیح میرے اندر ہے، ایماندار کو پتہ ہونا چاہیے مسیح میرے اندر ہے۔ اگر مسیح نہیں تو کون ہے اندر؟ کون ہے اندر؟ مطلب گمراہی، کلام میں لکھا ہے کہ گمراہی کی روح ہے، شیطان نے گمراہ کیا تھا، اور آخری روز کلام میں لکھا ہے کہ خدا شیطان کو پکڑ کے باندھ دے گا تاکہ وہ پھر قوموں کو گمراہ نہ کرے۔ آج شیطان اور اس کی روحیں گمراہ کر رہی ہیں ایمانداروں کے ساتھ ساتھ، وہ جو گھروں میں ہیں وہ تو گمراہ ہیں لیکن ایمانداروں کو بھی گمراہ کرتی ہیں۔ لکھا ہے کہ اگر ہو سکے تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں، چنے ہوئے لوگ، برگزیدہ لوگ، لیکن انہی کاموں کے سبب سے جو وہ اپنی روٹین میں کر رہے ہیں، دعا، کلام، روزہ، دعیکی، رفاقت۔ اگر میرا اور آپ کا اس کے اوپر بھروسہ ہے، اگر میرا اور آپ کا اس کے اوپر تکیہ ہے، اگر میں اور آپ اس کے اوپر فخر کرتے ہیں کہ ہم دعا کر رہے ہیں اور بڑی اچھی دعا کر رہے ہیں، اچھے الفاظ ہمارے پاس ہیں، ہم بڑے کرینے سے دعا کر لیتے ہیں، سلیقے سے دعا کرنی آتی ہے ہمیں، اگر وہ بات ہمیں گمراہ کر رہی ہے تو سوچنے کا وقت ہے۔ اس فریسی کو موقع نہیں ملا سوچنے کا، اپنے اندر جھانکنے کا، لیکن خدا نے مجھے اور آپ کو موقع دیا ہے، ہمارے پاس چانس ہے، ہمیں موقع دیا گیا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اوپر غور کریں۔ اگر میں اور آپ اپنی زندگی کے اوپر غور نہیں کرتے تو گمراہی کے اندر مر جائیں گے۔ کلام میں لکھا ہے یوحنا کے خط اس کے 4 باب کی 6ویں آیت میں، اسی سے ہم جان لیتے ہیں، جو لوگ ہمارے کلام کو سنتے ہیں، یوحنا کہتا ہے اسی سے ہم جان لیتے ہیں کہ یہ شخص خدا کے روح سے معمور ہے یا گمراہی کے روح سے معمور ہے۔ آج دیکھیں لوگ کلام کو نہیں سنتے، کیوں؟ کیونکہ گمراہی کی روح نے ان کو پکڑا ہوا ہے۔ سانو کوئی دھوکہ دے سانو بڑا برا لگتا ہے، ہمیں کوئی دھوکہ دے ہمیں وہ شخص ہم کہتے ہیں زہر لگ رہا ہے، یعنی میں نے دھوکہ دیتا ہے، یعنی میں نے دھوکہ دیتا ہے، لیکن ہم خود بھی اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں اور گمراہی کی روح کے ہم نے اپنے آپ کو تابع کیا ہوا ہے۔ مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا میں اور آپ اسی اسپرٹ کے اندر تو نہیں چل رہے جس اسپرٹ کے اندر یہ فریسی چل رہا تھا۔ یسوع کو بھی گمراہ کرنے والا کہتے تھے۔ جب یسوع معجزات کر رہا تھا، جب لازر زندہ ہوا تو لکھا ہے جہان اس کا پیرو چلا، تم سے کچھ بن نہیں پڑتا۔ انہوں نے پیادوں کو بھیجا، پیادے گئے، اور پیادوں نے آ کر لکھا ہے سرداروں کو اور فریسیوں کو رپورٹ دی۔ انہوں نے کہا ہم نے نہیں سنا انسان کا ایسا کلام۔ انہوں نے کہا تجھ بھی گمراہ ہو گئے ہو۔ فریسی کہنے لگے خدا کے لوگوں کو اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ گمراہ کرنے والے ہیں، اے مشن گمراہ کر دیے، اے نا غیر زبانہ بول دیے، اے لوگوں گمراہ کرنے والی ہے، اے گلیڈو مشن ہے، رون والی مشن، اے گمراہ کر دیے، کہتے ہیں نا لوگ کہ اے غیر زبانہ ایویں بولی جاندے نے، اے گمراہ کرنے والے۔ پالوس کو بھی لوگ گمراہ کرنے والا کہتے تھے، پالوس خود بھی کہتا ہے گمراہ کرنے والے معلوم ہوتے ہیں لیکن تو بھی زندگی کا پیغام سناتے ہیں۔ آمین۔ زندگی کا پیغام اس کے پاس تھا۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ گمراہ کرنے والے معلوم ہوتے ہیں لیکن زندگی کا پیغام ہمارے پاس ہے۔ اگر میرے اور آپ کے پاس زندگی کا پیغام نہیں تو کلام مقدس کی طرف ہمیں رخ کرنے کی ضرورت ہے اور خدا سے کہنے کی ضرورت ہے کہ خدا نہ صرف مجھے گمراہی کے اندر سے نکال بلکہ میرے گھرانے کو بھی گمراہی کے اندر سے نکال۔ جب مصیبت آتی ہے، کلام میں لکھا ہے کہ مصیبت اٹھانے سے پہلے میں گمراہ تھا۔ تنہائی کے اندر ہم نیوٹرل ہو کے، غیر جانبدار ہو کر اپنے آپ کو، اپنے حالات کو، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جب خدا کے حضور میں جانچتے ہیں۔ کس کے حضور میں؟ خدا کے حضور میں۔ ویسے تے جے تحقیق کرن لگی ہے نا تے اسی ہور پٹھے پاسے اور نکل جانے ہیں۔
پھر ہم اور اپنے آپ کو راست جاننے لگتے ہیں. لیکن اگر خدا کے حضور میں ہم یہ ساری تحقیقات اپنے اندر کریں تب خدا ہمارے باطن کو ہم پر ظاہر کرنا شروع کر دیتا ہے کہ میرے بیٹے میری بیٹی جس راہ پر تو جا رہا ہے یہ غلط ہے. کلام میں لکھا ہے تو اپنے کانوں کے پیچھے آواز سنے گا یہی راہ ہے اس کے اوپر چل. اور وہ راہ بھی ہے جس کے اوپر کلام میں لکھا ہے یسایا کی کتاب میں کہ احمق بھی جو ہے چل کر گمراہ نہ ہوگا. آمین. اور وہ خدا کے کلام کی راہ ہے. جب میں اور آپ خدا کے کلام سے بھر جاتے ہیں اپنا اوڑھنا بچھونا اس کو بنا لیتے ہیں, ہر بات کو اس سے کنسلٹ کرتے ہیں, ہر ایک مشورہ اس سے کرتے ہیں, ہماری زندگی کا کوئی ایسا ایریا نہیں ہے جس کا مشورہ ہمیں کلام سے نہ مل سکے. اس زمین پر اور اس زمین کے بعد جو کچھ ہماری زندگی سے متعلق ہے سب کچھ اس کے اندر مشورت موجود ہے. اس سے مشورہ لیں, اس سے گائیڈ لائن لیں. جب میں اور آپ اس کی رہنمائی میں چلیں گے پھر کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. آمین. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں اور خداوند سے کہیں کہ خداوند اگر میرے خیالوں نے, میری باتوں نے, میرے رویوں نے, میرے کاموں نے مجھے گمراہ کیا ہے تو خداوند اس گمراہی کے پردوں کو پھاڑ دے, گمراہی کو میری زندگی سے دور کر دے, مجھے میرے گھرانے کو آزاد کر دے. گمراہی کی روح ہماری زندگیوں سے چلی جائے. آزادی کے لیے دعا کیجیے, خداوند کو پکاریے, اپنے باطن میں دیکھیے, خداوند کے حضور میں دیکھیے تو خدا سب باتوں کو ظاہر کر دے گا. کلام میں لکھا ہے کہ یہ فریسی سب کام کرتا تھا لیکن تو بھی بے خبر تھا. میرے لیے اور آپ کے لیے موقع ہے کہ ہم بے خبر نہ رہیں بلکہ باخبر ہو جائیں اپنے کاموں سے. ہاللویہ.